अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सामीन, एक अगली वीडियो के साथ हम हाजिर हैं। आयत नंबर 25 तक हमने लास्ट वीडियो ख़त्म की है, तो अब हम सूरतुल हिज्र की आयत नंबर 26 शुरू करने लगे हैं। चलाएं शुरू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। वलक़द और बेशक खलक़नल इंसान, हमने इंसान को पैदा किया, मिन सलसालिन खनखनाते हुए, मिन हमाइन मंसून सड़े हुए गारे से। ठीक है, हमने इंसान को गले सड़े गारे से, खुश्कशुदा टन से बजने वाली मिट्टी से पैदा किया। ठीक है, अल्लाह ताला ने हमें मट्टी से किया, मट्टी से पैदा किए में। वलजाना और जन्नात खलक़नाहु के पैदा किया था हमने उनको, मिन क़ब्लु उससे पहले, मिन नारिन आग से, नारी सुमूम आग से भी धुएं की। ठीक है, और जिन्हों को इससे पहले हम आग की लपेट से पैदा कर चुके थे। ठीक है, सख्त गरम, समूम कहते हैं सख्त गरम आग जैसी। तो अल्लाह ताला ने जिन्नों को हमसे पहले पैदा किया था। ठीक है, और उन जिन्नों को आग से पैदा किया था अल्लाह ताला ने। वइज़ क़ाला, और जब फरमाया रब्बू का तेरे रब ने, लिलमलाइकाति फरिश्तों से, इन्नी के यकीनन मैं खालिकुन बनाने वाला हूँ, बशरन एक बशर, मिन सलसाल खनखनाते, मिन हमाई मंसून सड़े हुए गारे से। और वो वक़्त याद करो जब आपके रब ने फरिश्तों से कहा कि मैं गले सड़े गारे की खनखनाती मिट्टी से एक इंसान पैदा करने वाला हूँ। ठीक है, फ़ाइज़ा तो जब सवैतुहु उसको दुरुस्त कर लूँ, व नफ़ख़्तु और फूंक दूँ, फ़ीही इसमें, मिन रूही अपनी रूह, फ़क़ाऊ तो गिर पड़ना, लहु साजिदीन इसके लिए सजदे में। तो जब मैं उसे दुरुस्त कर चुकूँ तो उसमें अपनी रूह से कुछ फूंक दूँ तो तुम उसके सामने सजदा रेज हो जाना। मुफस्सिरीन की एक बड़ी जमात का ये कहना है कि रूही में अल्लाह की जान से निस्बत इनके फ़क्त शर्फ हाथ ज़ाहिर करने के लिए, जैसे नाक़तुल्लाह, बैतुल्लाह, और इसका मफ़हूम ये होगा कि इसमें रूह फूंकी। ठीक है, रूह फूंकने की नीयत से जब रूह फूंक दूँ, जब यानी कि अल्लाह पाक जब हमारे अंदर रूह, अल्लाह पाक ने फरमाया कि जब रूह फूंक दूँ तो तुम उसके सामने सजदा रेज़ हो जाना। फसजदा तो सजदे में गिर पड़े, मलाइकातु फरिश्ते, कुल्लुहुम अजमाउन सब के सब। तो चुनांचे सब के सब फरिश्तों ने सजदा कर लिया। ये सजदा ताज़ीमी है जो अब मनसूख है। बाद मुफस्सिरीन ने इसे सलात वाला सजदा मुराद लेते हैं, लेकिन एक्चुअली बासर झुकना मुराद लेते हैं। ये सजदा ताज़ीमी है जो अब बिल्कुल जायज़ नहीं है। तो अल्लाह पाक ने फरिश्तों को हुक्म दिया था कि जो इंसान जो मैं तख्लीक कर रहा हूँ उसको, जब वो तख्लीक हो चुके तो आपने उसके आगे सजदा करना। ठीक है, इल्ला इब्लीस ही, सिवाय इब्लीस के, अबा इनकार किया इसने, अन यकूनु वो होता कि वो होता मअस-साजिदीन सजदा करने वालों के साथ, सिवाय इब्लीस के जिसने सजदा करने वालों का साथ देने से इनकार कर दिया। इब्लीस चूँकि जिन्नों की नस्ल से है, मगर इबादत और रियादत की वजह से अल्लाह ताला का ख़ास कुर्ब हो गया था और फरिश्तों में घुला मिला रहता था। लिहाजा फरिश्तों को जो हुक्म हुआ वो ये भी लागू, तो इस पर भी लागू हुआ। फरमान इलाही है, हमने तुम्हें पैदा किया, तुम्हारी शक्ल सूरत दुरुस्त की, फिर फरिश्तों से कहा कि आदम को सजदा करो, तो इब्लीस के सिवा सब ने सजदा किया, वो सजदा करने वालों में से ना था। सूरह अराफ की आयत है। ठीक है, तो अल्लाह ताला इब्लीस के सिवा, शैतान के सिवा सब ने सजदा कर दिया आदम को। क़ाला या इब्लीसु, फरमाया ए इब्लीस, मालका क्या हुआ तुझे, अल्लाह तकूना कि तू ना हुआ तू, मअस-साजिदीन सजदा करने वालों में। तो अल्लाह पाक ने फरमाया ए इब्लीस तुझे क्या हो गया, तूने सजदा करने वालों का साथ क्यों नहीं दिया। क़ाला कहने लगा, उसने कहा, लम अकुन ली असजुदा, नहीं मैं ऐसा कि सजदा करूँ, ली बशरिन एक बशर को, खलक़ता हूँ बनाया है तूने जिसको, मिन सलसाल खनखनाते हुए, मिन हमाई मंसून सड़े हुए गारे से। तो बोला मुझे गवारा न हुआ कि एक ऐसे इंसान को सजदा करूँ जिसे तूने सड़े गारे की खनखनाती मिट्टी से पैदा किया है। शैतान ने कहा कि मतलब मुझे गवारा नहीं हुआ था कि मैं ऐसे इंसान को जिसे तूने सड़े हुए गारे मिट्टी से पैदा किया। अब शैतान के जवाब से हमें दो बातें मालूम होती है। पहली बात कि शैतान ने आदम को बशर होने की वजह से कमतर जाना, ये इसकी पहली गलती थी। चूँकि अम्बिया के बच्चे से इनकार कर देना इसी शैतानी सोच का नतीजा है।
اور دوسری بات شیطان نے اپنی عقل کے فیصلے کو اللہ کے حکم پر ترجیح دی، اور یہی حقیقی عقل پرستی ہے۔ اس کی عقل نے اس کو اس چیز کو نہیں گوارا کیا، لیکن عقل شعور ہر چیز کو اللہ کے حکم کے آگے کوئی بھی چیز آگے نہیں۔ قال فرمایا فاخرج نکل جا یہاں، نکل جا منہا یہاں سے، فانک رجیم بے شک تم مردود ہے۔ تو اللہ پاک نے فرمایا یہاں سے نکل جا کیونکہ تم مردود ہے، کیونکہ اس نے اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کی۔ وَإِنَّ اور یقیناً عَلَيْكَ اللَّعْنَةَ تجھ پہ لعنت ہوگی الی یوم الدین انصاف کے دن تک، اور بلا شبہ یوم جزا تک تم پر لعنت ہے۔ لعنت تو قیامت کے بعد بھی ہے بلکہ دائمی ہے، مگر چونکہ دنیا دار اختیار ہے لہذا اس کا ذکر بطور خاص فرمایا کہ قیامت تک اور قیامت کے بعد اس پر دائمی لعنت ہے۔ قال اس نے کہا ربی فانظرنی میرے رب مجھے مہلت دے الی یوم یبعثون اس دن تک جب سب اٹھائے جائیں گے۔ پھر اس وہ کہنے لگا میرا مجھے تو پھر تو مجھے اس دن تک زندہ رہنے کی مہلت دے دے جب لوگ دوبارہ اٹھائے جائیں گے۔ پھر اس نے اللہ سے مہلت مانگی۔ قال فإنک فرمایا بے شک تو من المنظرین مہلت دیے جانے والوں میں ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا جا تجھے مہلت دی جاتی ہے الی یوم اس دن تک الوقت المعلوم جس کا وقت مقرر ہے۔ فرمایا اس دن تک جس کا وقت ہمیں صرف ہمیں معلوم، یعنی اللہ کو معلوم تھا، صرف اللہ کو معلوم، اس دن تک اللہ نے اس کو مہلت عطا کی۔ قال ربا اس نے کہا میرے رب بما چونکہ اغویتنی بھٹکا دیا ہے تو نے مجھے لأزینن میں ضرور آرائش کروں گا لہم ان کے لیے فی الارض زمین میں ولا اغوینہم اور ضرور بہکاؤں گا انہیں اجمعین سب کو۔ وہ بولا اے میرے رب چونکہ تو نے مجھے آدم کے ذریعے بہکا دیا ہے تو اب میں بھی دنیا میں لوگوں کو ان کے گناہ خوشنما کر کے دکھاؤں گا اور ان سب کو بہکا کے چھوڑ دوں گا۔ تو اس نے اللہ تعالیٰ سے شیطان نے اللہ تعالیٰ سے مہلت مانگی کہ چونکہ آپ نے آدم کی وجہ سے مجھے یہاں سے نکالا ہے تو میں اس آدم کو بہکاؤں گا الا عبادی کا مگر جو تیرے بندے ہیں منہم المخلصین ان میں مخلص، الا کہ یہ کہ تیرے چند مخلص بندے بچ جائیں تو اور بات ہے، یعنی کہ جو تیرے مخلص بندے ہوں گے وہ بچ جائیں گے، وہ بچ جائیں گے، وہ شیطان کے بہکاوے میں نہیں آئیں گے۔ قال فرمایا ھذا صراط علی مستقیم یہی ہے راستہ مجھ تک پہنچنے کا سیدھا۔ تو اللہ نے فرمایا یہ وہ راستہ ہے جو سیدھا مجھ تک پہنچتا ہے۔ ان بے شک عبادی میرے بندے لیسا کہ نہیں لکا تجھے علیہم ان پر سلطان قدرت الا مگر من اتبعاک جو تیری اطاعت کرے من الغاوین بدرہوں میں سے۔ اس کا محاورہ ترجمہ دیکھتے ہیں۔ اللہ نے اچھا میرے بندوں پر تو تیرا کچھ زور نہ چل سکے گا، تیرا بس صرف ان گمراہوں پر چلے گا جو تیری اتباع کریں گے، ان کے اللہ نے یہاں فرما دیا جو صراط مستقیم پہ ہوں گے، جو صراط مستقیم پہ رہیں گے، جو اللہ کو اور اللہ کے رسول کی اطاعت کریں گے، جو اللہ کے رسول کی اطاعت کریں گے، ان پر شیطان کا کوئی زور نہیں چلے گا، صرف گمراہوں پہ چلے گا۔ وَإِنَّ اور بے شک جہنم ہے لا موعدہم ان کے وعدے کی جگہ اجمعین سب کی اکٹھی، اور وہ جہنم ہی ہے وہ جگہ جس کا ایسے سب لوگوں کا وعدہ کر دیا گیا ہے۔ اہل جہنم ہے وہی جگہ، وہ لوگ جو شیطان کی اتباع کریں گے ان کے لیے جہنم اللہ نے مختص کر دیا ہے۔ اہل جہنم کو 7 گروہوں میں تقسیم کیا جائے گا، ہر گروہ کے لیے ایک دروازہ مخصوص ہوگا، ہر دروازہ ایک طبقے کے لیے ہوگا۔ جیسے فرمایا یہ منافق جہنم کے سب سے نچلے طبقے میں ہوں گے اور آپ ان کا کوئی مددگار نہ پائیں گے۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ نے طبقات کا ذکر کیا ہے، جہنم، سعیر، لتی، خطر، سقر، جہنم اور حاویہ، یہ 7 طبقات ہیں، جہنم کے 7 دروازے ہیں، ٹھیک ہے۔ لا سبعتن اس کے 7 ابواب دروازے ہیں، لکل باب ہر ایک دروازے کے لیے، منہم ان میں ہے جزء مقسوم ایک حصہ ہے تقسیم شدہ۔ ہر دروازے کا اللہ تعالیٰ نے ایک طبقے کے لیے ایک وہ رکھا ہوا ہے، دروازہ ایک رکھا ہوا ہے جہنم کا۔ منافقین جو ہوں گے وہ سب سے نچلے طبقے میں ہوں گے، ٹھیک ہے، منافقین سب سے نچلے طبقے میں ہوں گے، ٹھیک ہے۔ آج کا ہم نے نیکسٹ رکوع ہم نے ختم کیا ہے، آیت نمبر 44 تک ہم نے ختم کیا ہے۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملاقات کرتے ہیں، اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔